देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ आपका मेज़बान और आप मेरे साथ देख रहे हैं फ़िक्र खबर की सच्ची बात। नाज़रीन, सन 10 हिजरी का वाक़या है कि नजरान का एक मुअज़्ज़ज़ कबीला बनु हारिस मुसलमान होकर दरबार नबूवत में पहुँचता है। ये लोग बहादुरी में तो मशहूर थे ही बल्कि हमेशा अपने दुश्मन पर गालिब आने के भी शोहरत रखते थे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम किस वजह से अपने दुश्मन पर गालिब आते हो। उन्होंने जवाब दिया कि हम हमेशा इसलिए दुश्मन पर गालिब आते हैं कि हम आपस में मिलजुल कर रहते हैं, इख्तिलाफ नहीं करते, बाहम लड़ते झगड़ते नहीं, एक दूसरे से हसद नहीं करते और सख्ती व मुसीबत के वक्त सब्र करते हैं। आपने फरमाया सच कहते हो। तो नाज़रीन, हमेशा आपस में मुत्तहिद रहने वाले, बाहमी इख्तिलाफ और झगड़ों से बचने वाले और एक दूसरे से बुग़्ज़ व हसद न रखने वाले, मसाइब व मुश्किलात के वक्त सब्र व इस्तिक़ामत का मुज़ाहरा करने वाले ही कामयाब हुआ करते हैं। ऐसे ही लोग हमेशा अपने दुश्मन पर गालिब आते हैं। कामयाबी ऐसे ही लोगों का मुक़द्दर बनती है। इज़्ज़त व सरबुलंदी का ताज ऐसे ही लोगों के सर पर रहता है। कामयाबियाँ व कामरानियाँ ऐसे लोगों की दहलीज पर कदम रखती है। ये हमेशा सर उठाकर जीने वालों की अलामात और निशानियाँ रही है। ये क़ुव्वत बख्श खूबियाँ जहाँ पाई जाती है, कामयाबियाँ चल कर वहाँ पहुँचती है और उनके कदम चूमती है, खा मशरिक़ हो या मग़रिब। इसके बरक्स आपस की नाइत्तिफ़ाक़ी व इंतिशार, बाहमी इख्तिलाफ व झगड़े, एक दूसरे के साथ बुग़्ज़ व हसद और मुसीबत व आजमाइश के वक्त बेसब्री का मुज़ाहरा वो खामियाँ हैं जो तबाही व बर्बादी, ज़िल्लत व रुसवाई और शिकस्त व नाकामी का सबब बनती है, खा वो किसी कौम में हो। कुरान व हदीस में भी ये बात बहुत वजाहत के साथ बताई गई है और तारीख़ ने भी बारहा इस सबक को निहायत जली हुरूफ में लिखा है। नाज़रीन, अगर पिछली सदी पर ही नज़र दौड़ाई जाए तो 1924 के संगीन सानिहे के बाद यहूद व नसारा ने मुसलमान ममालिक को मुख्तलिफ छोटे और बड़े मुल्कों में तकसीम कर दिया और उनके दरमियान मसनूई सरहदें खींच दी ताकि वो आपस में लड़ते रहे और कभी एक न हो सके। और वो अब भी इसी पॉलिसी पर अमल पैरा है, जिसकी सबसे वाज़ेह मिसाल सूडान की वो तकसीम है। सूडान को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और एक नया ईसाई मुल्क जनूबी सूडान के नाम से कायम कर दिया गया। उन्होंने ही मुल्क शाम को 4 मुल्कों फ़लस्तीन, जॉर्डन, सीरिया, लुबनान में बांट दिया। बर्र सग़ीर की तकसीम कराई। तुर्किस्तान को पहले 2 हिस्सों मशरिक़ी और मग़रिबी तुर्किस्तान में तकसीम किया गया। फिर मशरिक़ी तुर्किस्तान पर चीन ने कब्ज़ा किया और मग़रिबी तुर्किस्तान पर रूस ने कब्ज़ा किया और उसे 5 मुल्कों यानी तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान में तकसीम कर दिया। इसके अलावा भी कई ममालिक में इसी तरह बंदर बांट का खेल खेला गया। नाज़रीन, वक्त है एक छोटे से ब्रेक के, मुझे यहाँ रुकने की इजाज़त दें। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र खबर की सच्ची बात में। नाज़रीन, हमारा दीन इस्लाम मुसलमानों को नज़्म व इत्तिहाद के साथ जमाती ज़िंदगी गुजारने की तालीम देता है। वो इंतिशार, लड़ाई झगड़ों और फितने फसाद को क़तन बर्दाश्त नहीं करता। इसीलिए उसने इबादतों में भी मुकम्मल इज्तिमाइयत का हुक्म दिया है ताकि मुसलमान एक मरकज़ से वाबस्ता रहे। गौर कीजिए कि नमाज़ें हर शख्स तन्हा भी अदा कर सकता था, मगर बल्कि ये तरीक़ा रिया व नुमूज़ से महफूज और इखलास लिल्लाहियत से करीब तर था। लेकिन 5 वक्ता नमाज़ों के लिए जमात का हुक्म दिया गया। जुमा व ईदैन के लिए गांव की बड़ी जामा मस्जिद और ईदगाह में इकट्ठा होकर एक इमाम के पीछे बाजमात नमाज अदा करने को लाजिम ठहराया ताकि इत्तिहाद व इत्तिफाक की तरबियत दी जा सके और दिलों में इत्तिहाद व हम आहंगी के जज्बे को फ़रोग़ मिल सके।
نماز باجماعت ادا کرنے کی حکمتوں اور مصلحتوں پر روشنی ڈالتے ہوئے ہندوستان کے ممتاز مورخ و سیرت نگار علامہ سید سلیمان ندوی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ جماعت کی نماز مسلمانوں میں برادرانہ مساوات اور انسانی برابری کی درسگاہ ہے۔ یہاں امیر و غریب، کالے گورے، رومی و حبشی، عرب و عجم کی کوئی تمیز نہیں ہے، سب ایک ساتھ ایک درجہ اور ایک صف میں کھڑے ہو کر خدا کے آگے سرنگو ہوتے ہیں۔ یہاں شاہ و گدا اور شریف و رذیل کی تفریق نہیں، سب ایک ہی زمین پر ایک امام کے پیچھے ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں اور کوئی کسی کو اپنی جگہ سے ہٹا نہیں سکتا۔ گویا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ ٹھیک اسی طرح غور کرے تو جماعت اس زکوٰۃ میں بھی اجتماعی نظام کو ملحوظ رکھا گیا ہے۔ اجتماعی طور پر رمضان میں روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا۔ ایسا ہو سکتا تھا کہ ہر ملک کے مسلمان آب و ہوا اور موسم کے لحاظ سے الگ الگ مہینوں میں روزہ رکھ لیتے، لیکن تمام مسلمانوں پر ایک ہی مہینے میں روزہ فرض کیا تاکہ جماعتی شان برقرار رہے۔ پوری دنیا کی مالدار مسلمانوں پر چند خاص دنوں میں حج کا حکم دیا گیا۔ یہ بات بھی ممکن تھی کہ ہر ممالک کے مسلمانوں کے لیے الگ الگ مہینوں میں فریض حج ادا کرنے کی تاکید کی جاتی تاکہ بھیڑ کم ہو اور مناسک حج کی ادائیگی میں کوئی دشواری پیش نہ آئے، لیکن حکم دیا گیا کہ نہیں، سبوں کو ذی الحجہ کے دنوں میں ہی حج بیت اللہ کا طواف کرنا، صفا و مروہ کی سعی کرنا اور ارکان حج کو ادا کرنا ضروری قرار دیا گیا تاکہ اجتماعیت کا مزاج پیدا ہو اور سارے مسلمان وطنیت، قومیت، تمدن و معاشرت کے تمام امتیازات کو مٹا کر سب ایک ہی ملت ابراہیمی میں گم ہو جائے اور ایک ہی بولی میں خدا سے بات کرے۔ حاکم ہو یا محکوم، عالم ہو فاضل یا فقیر بے نوا، سب اپنی امتیازی حیثیت کو مٹا کر مالک کے دروازے پر بھکاری بن کر آئے۔ یہی وہ وحدت کا رنگ ہے جو تمام دنیاوی خصوصیات کو مٹا دیتا ہے۔ اتحاد و اتفاق کا یہی وہ درس تھا جس پر عمل پیرا ہو کر ہمارے اسلاف نے انسانیت کے سامنے محبت کے وہ چراغ روشن کیے تھے جس سے انسانیت نے ایک لمبے عرصے کے بعد سکون کی سانس لی۔ ناظرین، ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت ہر طرف سے باطل کی الغار ہے۔ ایسے وقت میں پوری دانش مندی اور حکمت عملی کے ساتھ ملت کی نیا کو پار کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ خدا را ہم نفسانیت اور ذاتی مفادات کے چکر میں ہرگز ملت کا سودا نہ کرے۔ اپنی کمیوں پر نظر ہو اور اپنے خلاف بھی سننے کی عادت پیدا ہو۔ ملت کے وسیع مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے ناگوار باتوں کو بھی برداشت کرنے کا ہمارا شیوا ہو اور اچھائی جہاں سے بھی ملے اس کو قبول کریں۔ یہ بات بھی ہمارے ذہن نشی رہے کہ ہمارے ملی ادارے اللہ کی طرف سے ہمارے لیے انعام ہے، ہم اس کو ٹوٹنے اور بکھرنے سے بچائیں۔ لیکن جس ادارے میں اللہ کی نافرمانی ہوگی وہ ادارہ انتشار کا شکار ہو کر رہے گا۔ آج ہر جگہ سے اداروں کے ٹوٹنے اور اس کے متبادل دوسرے اداروں کے قیام کی باتیں سننے میں آتی ہے۔ یہ ملت کے لیے بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ تو اتحاد ملت کے لیے چند مطلوبہ اوصاف ہیں جن پر عمل کرنے سے امت انشاءاللہ اپنے مقصد میں کامیاب و کامران ہو سکتی ہے۔ نمبر 1، شخصی، گروہی اور مسلکی عصبیت سے بچا جائے۔ نمبر 2، الزام اور طعن و تشنیع سے مکمل اجتناب کیا جائے۔ نمبر 3، اختلافی امور میں سختی کے بجائے نرمی کا معاملہ اختیار کیا جائے۔ نمبر 4، بحث و مباحثے میں اچھا طریقہ اپنایا جائے۔ نمبر 5، کلمہ گو مسلمانوں کی تکفیر نہ کرے۔ نمبر 6، اسلام کے اہم مسائل کی جانب خصوصی توجہ دی جائے۔ نمبر 7، اختلافی امور میں اعتدال کی پیروی اور سختی و تشدد سے بچتے ہوئے متفق علیہ مسائل میں ایک دوسرے کا تعاون کیا جائے۔ تو چلتے چلتے شاعر کے اس پیغام کو بھی سنتے چلے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی،
خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔